रमजानुल मुबारक का छठा रोजा आप सब बहन भाइयों को बहुत बहुत मुबारक हो। आज की वीडियो में मैं आपको रमजान के छठे रोजे का एक बेहद खास वजीफा बताने जा रहा हूँ। इस वजीफे को आप छठे रोजे किसी भी वक्त कर सकते हैं। छोटा सा वजीफा है लेकिन बेहद ताकतवर है। अगर इस वजीफे को आप बताए गए तरीके से कर लेते हैं तो दौलत और पैसा आने वाला पूरा साल आप पर इस तरह बरसेगा जैसे मूसलाधार बारिश बरसती हो। इस वजीफे को करने के लिए बस आपको चावल के साथ दानों की जरूरत पड़ेगी। प्यारे बहन भाइयों, फिर चाहे आप रिस्क और दौलत की तंगी की वजह से परेशान रहते हैं, आपके घर में दौलत और पैसा नहीं आते, या आपके घर में सख्त बेबरकती और नहुसियत छाई हुई है, आपका कारोबार नहीं चल रहा, या आपका कारोबार पहले चला करता था लेकिन अचानक से चलता कारोबार रुक सा गया है, या आप तालीम याफ्ता हैं लेकिन आपको आपके म्यार की नौकरी नहीं मिल रही, या फिर रिज़्क की और पैसे की तंगी की वजह से घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं, घर वालों में प्यार खत्म होता जा रहा है, या फिर आपका मसला रिश्ते का है, आपका रिश्ता नहीं हो रहा, या आप अपनी मनपसंद जगह अपनी शादी और रिश्ता करना चाहते हैं, या फिर आप बहुत जल्द दौलतमंद बन जाना चाहते हैं। आप चाहते हैं कि आपके पास बेतहाशा दौलत और पैसा हो, आपके पास बड़ा घर बड़ी गाड़ी हो, यानी आप किसी भी मकसद के लिए किसी भी हाजत के लिए रमजान के छठे रोजे इस वजीफे को कर सकते हैं। लेकिन प्यारे बहन भाइयों, खास तौर पर ये वजीफा रिज्क और दौलत के लिए है, क्योंकि अगर आप रमजानुल मुबारक के छठे रोजे अल्लाह ताला पर पूरा यकीन और तवक्कुल रखते हुए इस वजीफे को कर लेते हैं तो आपको इतना दौलत इतना पैसा मिलने लगता है कि आपके वहमो गुमान में भी आपने कभी नहीं सोचा होता कि आपको कभी इतनी दौलत भी मिल सकती है। इसलिए अगर आप दौलतमंद बनना चाहते हैं तो इस वजीफे को जरूर कर लें। आजकल हम एक ऐसे दौर में जिंदा हैं जिस दौर में हर कोई पैसे के पीछे पागल हो चुका है। ना तो लोग हलाल की तमीज करते हैं और ना ही हराम की। बस लोगों का एक मकसद होता है कि फिर चाहे हलाल जराओं से आए या हराम जराओं से, बस उन्हें पैसा चाहिए होता है। लेकिन इस चीज को हमेशा याद रखें, आपको दौलत रिज्क और पैसा उतना ही मिलना है जितना आपकी किस्मत में लिखा है। इसलिए अगर आप पैसा कमाने के लिए हराम जरायों का इस्तेमाल करते हैं तो कमाया गया पैसा दुनिया में भी आपको नुकसान पहुंचाएगा और आखिरत भी आपकी तबाह बर्बाद करके रख देगा। लेकिन अगर आप पैसा कमाने के लिए हलाल जरायों का इस्तेमाल करते हैं तो कमाया गया पैसा दुनिया में भी आपको फायदा देगा और आपकी आखिरत में भी। पैसे और दौलत की कमी आज से ही नहीं बल्कि हमेशा से इंसान के सबसे बड़े मसलों में से एक रही है। इसीलिए हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो का इरशाद मुबारक है कि गुर्बत अपने ही शहर में इंसान को अजनबी बना देती है। जबकि एक और जगह हजरत अली ने फरमाया कि अगर गुर्बत किसी दिन मुझे इंसानी शक्ल में मिल गई तो मैं देखते ही उसे कत्ल कर दूंगा। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि यकीनन गुर्बत इंसान को कुफर तक पहुंचा देती है। प्यारे बहन भाइयों, लेकिन आज मैं आपको जो वजीफा बताने जा रहा हूँ उसे अगर आप अल्लाह ताला पर यकीन और तवक्कुल रखते हुए बताए गए तरीके से कर लेते हैं तो यकीन माने आपको इतनी दौलत इतना पैसा मिलना शुरू हो जाएगा कि कभी आपने ख्वाब में भी नहीं सोचा होगा। आपको ऐसे ऐसे जरायों से दौलत और पैसा आने लगेगा कि कभी आपने उनके बारे में सोचा तक ना होगा। तो इस वजीफे को करने के लिए हमें बस चावल के 7 दानों की जरूरत पड़ेगी। चावल तो हर घर में ही मौजूद होते हैं। घर में चावलों को पकाया जाता है और ग़िज़ा के तौर पर इन्हें इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन प्यारे बहन भाइयों, मामूली समझे जाने वाले चावल हरगिज़ भी मामूली नहीं होते। चावल कितने बरकत वाले होते हैं उसका अंदाजा आप इस चीज से लगा लें कि चावल के हर एक दाने पर 70 फरिश्ते बैठे होते हैं। एक बार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा इकराम के साथ तशरीफ फरमा थे कि उतने में एक शख्स आता है। ये शख्स आकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज करता है कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं बहुत ज्यादा अमीर हूँ लेकिन मैं गरीब हो जाना चाहता हूँ। मुझे कोई ऐसा तरीका बताएं कि मैं गरीब हो जाऊं। जिसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस शख्स से इरशाद फरमाते हैं कि ए शख्स, तुम बाजार से चावल खरीदो और उन चावलों को घर पर पकाकर खाना शुरू कर दो, तुम बहुत जल्द गरीब हो जाओगे। जिसके बाद वो शख्स वहां से चला जाता है। कुछ देर बाद एक और शख्स नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होता है और अर्ज करता है कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं बहुत ज्यादा गरीब हूँ लेकिन मैं दौलतमंद हो जाना चाहता हूँ। मुझे कोई ऐसा तरीका
طریقہ بتائیں کہ میں دولت مند ہو جاؤں۔ جس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اے شخص تم بازار سے چاول خریدو اور ان چاولوں کو گھر پر پکا کر کھانا شروع کر دو، تم بہت جلد دولت مند ہو جاؤ گے۔ جب وہ شخص بھی وہاں سے چلا جاتا ہے تو صحابہ اکرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کرنے لگتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم بہت زیادہ حیران ہیں۔ جو پہلا شخص آپ کے پاس آیا جو کہ امیر تھا لیکن غریب ہونا چاہتا تھا، آپ نے اسے بھی یہی کہا کہ بازار سے چاول خرید کر گھر پر پکا کر کھانا شروع کر دے، غریب ہو جائے گا۔ جبکہ جو دوسرا شخص آیا جو کہ غریب تھا لیکن دولت مند ہونا چاہتا تھا، اسے بھی آپ نے یہی بتایا بازار سے چاول خرید دے، گھر پر پکائے اور چاولوں کو کھانا شروع کر دے۔ بھلا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ چاول پکانے سے ایک شخص دولت مند ہو جائے جبکہ دوسرا شخص غریب ہو جائے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب ایک امیر شخص بازار سے چاول خرید کر گھر پر پکائے گا تو کیونکہ وہ دولت مند ہے اس لیے بہت زیادہ مقدار میں چاول بازار سے خرید کر لائے گا اور گھر پر زیادہ چاول بنائے گا۔ کیونکہ گھر میں زیادہ چاول پکے ہوں گے اس لیے وہ بے احتیاطی سے چاولوں کو کھائے گا، کچھ چاول کھائے گا اور کچھ چاولوں کو دسترخوان پر گرا دے گا، جس کے بعد رزق کی بے ادبی کرنے کی وجہ سے اس کے گھر میں غربت آنے لگے گی اور وہ بہت جلد غریب ہو جائے گا۔ لیکن جب ایک غریب شخص بازار سے چاول خرید کر گھر پر پکائے گا تو کیونکہ وہ غریب ہے اس لیے تھوڑی سی مقدار میں چاول بازار سے خرید کر لائے گا اور بہت تھوڑے چاول گھر پر پکائے گا، کیونکہ گھر پر تھوڑے چاول پکے ہوں گے اس لیے وہ احتیاط سے کھائے گا اور بالکل بھی چاول دسترخوان پر نہیں گرائے گا، اور جو چاول گر بھی جائیں گے انہیں بھی اٹھا کر کھا لے گا۔ اس لیے رزق کا ادب اور احترام کرنے کی وجہ سے اس کے رزق میں بے پناہ اضافہ ہونے لگے گا اور کچھ ہی عرصے میں وہ شخص دولت مند بن جائے گا۔ تو پیارے بہن بھائیو، اب عمل کے بارے میں بات کر لیتے ہیں۔ عمل کو کرنے کے لیے بس آپ نے چاول کے 7 عدد دانے لے لینے ہیں۔ چاول تو ہر گھر میں ہی موجود ہوتے ہیں، تو آپ نے کچن میں جانا ہے اور چاول کے 7 عدد دانے لے کر ایک پاک صاف جگہ پر بیٹھ جانا ہے اور چاول کے ان دانوں کو آپ نے کسی برتن میں رکھ کر اپنے سامنے رکھ لینا ہے۔ اب آپ نے سب سے پہلے یا تو 7 بار یا پھر 11 بار درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے۔ درود شریف پڑھ لینے کے بعد آپ نے چاول کا ایک دانہ اٹھانا ہے، اس کو ہاتھ میں پکڑ لینا ہے اور پڑھنا ہے بسم اللہ یا حیو یا قیوم یا وہابو یا رزاقو، یعنی آپ پڑھیں گے بسم اللہ یا حیو یا قیوم یا وہابو یا رزاقو، یہ پورا آپ نے ایک کاؤنٹ کرنا ہے۔ اس طرح آپ نے چاول کے ایک دانے کو پکڑ کر 7 بار پڑھ لینا ہے بسم اللہ یا حیو یا قیوم یا وہابو یا رزاقو۔ جب آپ چاول کے ایک دانے پر 7 بار پڑھ لیں بسم اللہ یا حیو یا قیوم یا وہابو یا رزاقو، تو آپ نے اس چاول کے دانے کو الگ رکھ دینا ہے اور دوسرا چاول کا دانہ پکڑ لینا ہے اور اس چاول کے دانے پر بھی آپ نے 7 بار پڑھ لینا ہے بسم اللہ یا حیو یا قیوم یا وہابو یا رزاقو، اور اس طرح آپ نے چاول کے 7 دانوں کو باری باری پکڑنا ہے اور ہر دانے کو پکڑ کر 7 بار پڑھ لینا ہے بسم اللہ یا حیو یا قیوم یا وہابو یا رزاقو۔ جب آپ 7 کے 7 دانوں پر بتائے کے طریقے سے بسم اللہ یا حیو یا قیوم یا وہابو یا رزاقو پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے۔ اپنی دعا میں آپ نے اللہ تعالیٰ سے دولت مانگنا ہے، پیسہ مانگنا ہے، یا جو کچھ بھی آپ مانگنا چاہتے ہیں، جو بھی آپ کی خواہش ہے، جو بھی آپ اللہ تعالیٰ سے مانگنا چاہتے ہیں، بے شک آپ کروڑ روپیہ مانگنا چاہتے ہو، 10 کروڑ مانگنا چاہتے ہو، یا آپ کی کوئی اور حاجت ہو، بڑا گھر چاہتے ہو، اپنی من پسند جگہ رشتہ کروانا چاہتے ہو، کاروبار میں ترقی چاہتے ہو، آپ نے دعا میں اللہ تعالیٰ سے مانگ لینی ہے جو بھی آپ کی خواہش ہے، جو بھی آپ کی حاجت ہے۔ آخر میں پھر سے آپ نے 7 بار درود شریف پڑھ لینا ہے۔ پیارے بہن بھائیوں، عمل مکمل ہے۔ اب آپ نے ان چاول کے 7 دانوں کا کیا کرنا ہے وہ بھی غور سے سن لیں۔ آپ نے ان چاول کے 7 دانوں کو بہت احتیاط سے پکڑنا ہے اور دوبارہ جہاں سے آپ نے انہیں نکالا ہے وہاں رکھ دینا ہے۔ پیارے بہن بھائیوں، بس اتنا چھوٹا سا وظیفہ ہے، لیکن ایک چیز کو یاد رکھیں کہ آپ نے اس وظیفے کو اللہ تعالیٰ پر یقین اور توکل رکھ کر کرنا ہے، کیونکہ اگر آپ کا توکل اللہ تعالیٰ پر مضبوط نہیں، یقین مضبوط نہیں، تو پھر جو مرضی آپ کر لیں آپ کی دعائیں کبھی بھی پوری نہیں ہو سکتی۔ لیکن اگر اللہ تعالیٰ پر آپ کا یقین، ایمان اور توکل مضبوط ہے
तो फिर अगर आप वजीफा छोड़ें वैसे भी अल्लाह ताला से दुआ करेंगे तो आपकी वैसे भी दुआ कबूल हो जाया करेगी। प्यारे बहन भाइयों, अगर वजीफा अच्छा लगे तो कमेंट में माशाल्लाह या सुभान अल्लाह जरूर लिखा करें और मजीद वीडियोस के लिए इस्लामी बात यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, घंटी के आइकॉन को दबा दें और ऑल नोटिफिकेशन को सिलेक्ट कर लें ताकि आने वाले वज़ाइफ और अमलियात और इस्लामी इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको मिलती रहें।